हम दोस्तों ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की जानिब से मैं हूं शाह हुसैन बंगश। आज इस ट्यूटोरियल में हम आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाले हैं एनटीएस के बारे में कि आपने एनटीएस टेस्ट कैसे देना है और एनटीएस के लिए आपने कैसे स्टडी करना है। और इसकी जो कॉमन 20 एमसीक्यू जो मैंने एक लेस बनाया था वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि ये एमसीक्यू जो 20 एमसीक्यूज़ ये बहुत ज़्यादा एनटीएस में आते हैं। तो आपने क्या करना है, इन एमसीक्यूज़ को देखना है और इसको स्टडी करना है। तो मैं ज़्यादातर इसकी एनटीएस का जो स्टैंड फॉर है वो है नेशनल टेस्टिंग सर्विस। इसमें मुख्तलिफ पाकिस्तान की जितना गवर्नमेंट कंपनीज़ है या गवर्नमेंट की जितना जॉब्स है ये सब जो है एनटीएस पर आता है। आपने आजकल जो है एनटीएस देना है। एनटीएस तो लाजमी है, पहले एनटीएस नहीं था, लेकिन पहले लोग जो है इतना ज़्यादा कंपटीशन भी नहीं था, लेकिन आजकल कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो गया। हर कोई ये कहता है कि मुझे जॉब चाहिए, लेकिन गवर्नमेंट ने फिर एनटीएस टेस्ट स्टार्ट किया था, नेशनल टेस्टिंग सर्विस। तो फ्रेंड आप देख सकते हो जो मैंने जो रिपीटेड मोस्ट रिपीटेड एमसीक्यूज फ्रॉम अ प्रीवियस टेस्ट पेपर एनटीएस 2018, यानी जितना भी रिपीटेड एमसीक्यूज आया था और जो लेटेस्ट जॉब्स आए थे इसमें जितना रिपीटेड एमसीक्यूज है वो सब मैंने इसमें एक लिस्ट बनाया था। वो लिस्ट में अभी दिखाऊंगा कि ज़्यादातर एमसीक्यूज जो है वो एनटीएस में कौन सा एमसीक्यूज आते हैं। तो अभी आप देखो फर्स्ट जो है फर्स्ट एमसीक्यूज ये लिखा था कि ड्यूरेशन ऑफ फुटबॉल गेम। अगर हम बात करें इस आंसर की या इसकी जो क्वेश्चन है ड्यूरेशन ऑफ फुटबॉल गेम, लेकिन ज़्यादातर लोग जो है फुटबॉल के बारे में इतना ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं रखता, क्योंकि फुटबॉल जो है वो यूरोप में ज़्यादा पॉपुलर है, एशिया में इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। एशिया में क्रिकेट ज़्यादा पॉपुलर है। तो इसको हम क्या रिस्पॉन्स करेंगे, यानी ये तकरीबन 90 मिनट्स है। तो ज़्यादातर लोग जो है आपको जो इसको ऑप्शन को गलत करता है। तो इसमें जो है आपको जो चॉइस देता है 120, 100, 90। तो आपने क्या करना है, 90 सेलेक्ट करना है। इसके बाद हु स्टार्टेड द एनिसेंट ओलंपिक गेम्स, यानी ओलंपिक गेम्स जो है वो किसने स्टार्ट किया था। जो कदीम गेम है ओलंपिक्स, तो वो था ग्रीक, यानी द ग्रीक्स, यानी इसने स्टार्ट किया था। इसके बाद हाउ मेनी बॉल्स आर यूज्ड इन अ स्नोकर गेम, स्नोकर गेम में कितने बॉल जो है वो यूज़ होगा। और इसमें ऐसे ज़्यादातर लोग जो है मुझे पहले जब मैं ख़ुद दे रहा था मुझे भी पता नहीं था कि 22 बॉल जो है वो यूज़ होगा स्नोकर गेम में। लेकिन अभी जो है आप देखो मैंने कुछ टेस्ट जब दिया था तो मैंने अक्सर देखा था कि ये क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा कॉमन आता है, 22 बॉल्स आता है। और इस तरह विच कंट्री है ऑन द मोस्ट ओलंपिक टाइटल्स, यानी दुनिया में वो कौन सा मुल्क है जो ओलंपिक टाइटल जो है ज़्यादा जीत चुके हैं, वो है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो है इसने बहुत ज़्यादा टाइटल जीत लिया। तो मैं इसको जल्दी से डिस्कस करूंगा क्योंकि वीडियो पर ज़्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा, तो इसलिए जो है डिटेल से नहीं पढ़ूंगा। और दूसरा जो है वो है व्हाट इज़ एज ऑफ एस यू एन, यानी एस यू एन का जो है एज क्या है, वो है 46 बिलियन ईयर्स। तो ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है एनटीएस में। और इस तरह जो है टाइम टेकन बाय सनलाइट टू रीच अर्थ, यानी जो सनलाइट अर्थ की जो सनलाइट है वो अर्थ में कितनी टाइम में जो है पहुंच जाएगा। तो वो टोटल टाइम जो है वो 8 मिनट एंड 16.6 सेकंड जो है वो रीच होता है सनलाइट अर्थ में। तो और इसके साथ 7 में जो है वो फीफा वर्ल्ड कप की जो प्रेसिडेंट है, फीफा वर्ल्ड कप की जो प्रेसिडेंट है उसके बारे में है। तो उसका प्रेसिडेंट जो है वो जो सेप ब्लेटर, ये इसका नाम है। तो ये फीफा वर्ल्ड कप की जो है प्रेसिडेंट है। और इस तरह पाकिस्तान आइडियोलॉजी बेस्ड ऑन द आइडल्स ऑफ, तो इस्लाम है। पाकिस्तान की जो आइडियोलॉजी है, जो नज़रिया है, वो उसका बेस जो है वो है इस्लाम। और इसके साथ 9 में जो आता है वो है द नेम हेड ऑफ जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम JIT प्रो पनामा केस। तो ये तो लेटेस्ट है क्योंकि अभी अभी जो नवाज शरीफ का केस था चल रहा था सुप्रीम कोर्ट में, तो उसके वजह ज़िया जो है वो FIA वाला था। तो वो था हेड जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम का जो है हेड था। और इस तरह 10 में ये आपसे अक्सर पूछा जाएगा
who is the current IG of اسلام آباد پولیس، یعنی کرنٹ اسلام آباد کی جو پولیس ہے اس کا کرنٹ آئی جی کون ہے، وہ ہے محمد خالد خٹک ہے۔ اور دوسرا جو ہے who is the current آئی جی of بلوچستان پولیس، بلوچستان پولیس کی جو آئی جی ہے وہ مسٹر احسن محبوب ہے۔ اور اس طرح جو ہے who is the current آئی جی of پنجاب پولیس، یعنی پنجاب پولیس کی جو ہے کون سا آئی جی ہے وہ ہے عثمان خٹک۔ ہو از دا کرنٹ آئی جی آف کے پی کے، پہلے جو ہے دورانی تھا لیکن آج کل جو ہے وہ صلاح الدین محسود ہے۔ اور یہ سب جو ہے لیٹسٹ انفارمیشن ہے جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا، 13 یعنی 13 تک شیئر کیا، اور اس کا میں 12 تک کو شیئر کروں گا۔ ہو از دا کرنٹ چیف جسٹس آف سندھ ہائی کورٹ، یعنی جسٹس آف سندھ ہائی کورٹ جو ہے وہ کون ہے، جسٹس احمد علی محمد شیخ۔ اور اس طرح 15ویں جو ہے آپریشن رد الفساد کی مطلب کیا ہے، اس کا میننگ کیا ہے، ایلیمینیشن آف ڈسکارڈ۔ اور اس طرح 16 میں جو ہے وہ ہے پاکستان آرمی آن لانچ آپریشن رد الفساد ایکرس دا کنٹری، یعنی جب پاکستان آرمی نے سارا کنٹری میں رد الفساد سٹارٹ کیا تھا، کہ اس کا ڈیٹ کیا تھا 22 فروری 2017 پاکستان نے اس کو سٹارٹ کیا تھا۔ یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور ہر ٹیسٹ میں جب بھی آپ دیکھتے ہو یہ کویشچنز آتے ہیں۔ اور 17 میں یہ لکھا ہے کہ میگزیمم نمبر آف ٹیسٹ سینچریز ان کرکٹ، وہ تو لازم بات ہے، ہر کوئی کو یہ پتہ ہے کہ ٹنڈولکر ہے، ٹنڈولکر جو ہے انڈیا کا بیٹسمین ہے، بہت زیادہ ٹیسٹ سینچریز اس نے اچیو کیا تھا۔ اور اس کے بعد 18 میں یہ کہوں گا کہ فالوئنگ گیم از ناٹ انکلوڈ ان اولمپک گیمز، یعنی ایسا کون سا یعنی سپورٹس تو بہت زیادہ ہے، وہ کون سا سپورٹس ہے جو اولمپک گیمز میں جو ہے انکلوڈ نہیں ہے، وہ ہے کرکٹ، یعنی کرکٹ اولمپک گیمز میں نہیں ہے۔ اور کلمہ طیبہ از مینشن ان قرآن، یعنی کلمہ طیبہ جو ہے وہ کتنی دفعہ قرآن میں مینشن کیا تھا، وہ ہے 2 ٹائمز۔ اور اس طرح لاسٹ میں یہ ہیں کہ وچ ٹیم ہیز آن اے بلائنڈ کرکٹ T20 ورلڈ کپ آن 12 فروری 2017 ان انڈیا۔ وہ اس کا یہ مطلب ہے کہ ابھی جو 2017 میں بلینڈ یعنی جو آگے اس کی نظر نہیں ہوگا، وہ اس کی جو ہے بلینڈ کرکٹ ٹیم جو ہے جو 20 ورلڈ کپ تھا وہ کس نے جیت لیا، وہ ہے انڈیا نے جیت لیا۔ تو یہ تھا 12 پوائنٹس جو میں نے ڈسکس کیا تھا، بہت زیادہ کامن آتا ہے ٹیسٹ میں۔ تو یہ اگر آپ نے جو ہے اس کے ریلیٹڈ اسٹڈی کرنا ہے، یہ جتنا انفارمیشن ہے جو آپ کو چاہیے جب بھی کوئی ٹیسٹ دیتے ہو، تو آپ کو چاہیے جو کرنٹ انفارمیشن ہے اس کو اسٹڈی کرو، کیونکہ زیادہ تر جو ہے کرنٹ انفارمیشن سے آپ کے ٹیسٹ آتا ہے۔ تو آپ نے کرنٹ انفارمیشن کو ڈسکس کرنا ہے کہ کرنٹ انفارمیشن جو ہے وہ آپ نے کیسے دیکھنا ہے، اس کا اسٹڈی کیسے کرنا ہے۔ اور زیادہ تر لوگ جو ہے یہ آئی جی جتنا بھی ہے مختلف صوبوں کے آئی جیز ہیں، اور اس کا جو سپریم کورٹ کا آج کل جتنا پاکستان میں جب رہتے ہو تو سپریم کورٹ کی جتنا ججز ہے، بڑے ججز، وہ اس کو آپ کو پتہ ہونا چاہیے، گورنرز کے بارے میں آپ کو انفارمیشن ہونا چاہیے، دنیا کی زیادہ سے اوشن جو ہے وہ کون سی ہے وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اور اس طرح جو ہے ڈیزرٹ ایریا، دنیا کا ڈیزرٹ ایریا جو ہے فرسٹ جو ہے سہارا ہے افریقہ میں، تو آپ کو اس کے بارے میں اندازہ ہونا چاہیے، آپ نے اس کے بارے میں اسٹڈی کرنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مونٹائن، یعنی مونٹائن جو ہے پہاڑ، جتنا پہاڑ سے دنیا میں بڑے پہاڑ جو ہے وہ کون سی ہے اور کس کنٹری میں ہے، اور اس کا کتنا فٹ ہائٹ ہے۔ تو ہم جو بڑا دنیا میں جو بڑا مونٹائن ہے وہ ہے مونٹ ایوریسٹ، یعنی یہ جو ہے نیپال میں ہے، اس کی تقریباً 29,029 فٹ اس کی ہائٹ ہے۔ تو آپ نے اس طرح جو ہے لیکس کے بارے میں، کلچرز کے بارے میں، یہ سب جو ہے جنرل نالج میں آتا ہے، تو آپ کو ان انفارمیشن ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ نے جنرل نالج کو نہیں سیکھنا ہے تو ایسا بہت زیادہ ٹیسٹ ہے کہ اس میں 20 یا 25% جو ہے جنرل نالج ہوگا۔ ابھی بھی کچھ اسکالرشپ پاکستان کی چل رہا ہے، جیسے کامن ویلتھ اسکالرشپ ہے، چائنا ایکسچینج
ایکسچینج کلچر جو ہے چائنا کی جو اسکالرشپ ہے تقریباً 2 دن پہلے سٹارٹ ہوا تھا. تو اس طرح مختلف اسکالرشپ سے آپ سے پوچھا جائے گا جنرل نالج کے بارے میں. تو یہ تھا کچھ پوائنٹ جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا. لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ لوگوں کو کسی چیز کی بھی سمجھ نہیں ہے تو آپ نیچے کمنٹ کرو، میں انشاءاللہ آپ لوگوں کا ہیلپ کروں گا. اور لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ لوگوں نے ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ملیں گے. اللہ حافظ، ٹیک کیئر.